FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम पहाड़ी जिरगा राजा शाहिद लतीफ के साथ। सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पहाड़ी जिरगा के साथ राजा शाहिद लतीफ़ हाज़िर खिदमत है। आज हमारे साथ वो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं जिनका तहरीक आज़ादी कश्मीर पे, मसला कश्मीर पे और स्पेशली जो 5 अगस्त में जो मकबूजा कश्मीर में इंडियन हुकूमत ने एहतसाल किया है और उस के तनाज़र में इनको बहुत अच्छी मालूमात है, अच्छी ग्रिप रखते हैं और अच्छी गुफ्तगू करते हैं। मेरी मुराद मेरे आज के मेहमान जनाब असद एडवोकेट साहब जो कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, मैं आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। और आज के दिन के हवाले से यानी ये जो हमारा 1 अगस्त से 5 अगस्त के दौरानिया है, स्पेशली हमारा फोकस होगा 5 अगस्त को इंडियन हुकूमत ने मकबूजा कश्मीर में जो दफात ख़त्म किए वो क्यों किए, उनका तनाज़र क्या है, उस पर आप अपना इज़हार ख्याल करेंगे जनाब असद एडवोकेट साहब। राय साहब, थोड़ा सा वो नाम के बारे से शायद आपको कन्फ्यूजन हो गया। मलिक नसीर अवान नाम है मेरा, तो इसमें चलो कोई मसला नहीं, आपको थोड़ा सा इस तरह हो गया, कोई मामला नहीं है। बुनियादी बात यह है कि रियासत जम्मू कश्मीर जो है वो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मसला है और हमारे यहाँ सबसे बड़ा इशू ये है कि हमने उसको कम्प्रीहेंसिवली जो है वो देखा नहीं है और कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में उसकी क्या पोजीशन थी और जो स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर है उसकी पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशंस में क्या पोजीशन है। सबसे पहली बात तो ये है कि रियासत जम्मू कश्मीर का जो इस्तिसाल या इस्तेहसाल आमतौर पे लोग कहते हैं, लेकिन इस्तिसाल जो है बुनियादी इसका लफ्ज़ है, रूटेड आउट करना या खात्मा करना किसी चीज़ का, सही है। वो 5 अगस्त भी है 2019 और सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि उस वक्त है जब भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को वायलेट करते हुए स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर को अपने यूनियन आइन के आर्टिकल 1 में उसको यूनियन स्टेट डिक्लेयर कर दिया। जैसा कि आपके इल्म में है कि पाकिस्तान के 3 जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन नाफिज रहे, 2 ख़त्म कर दिए गए थे, मनसूख हो गए और एक इस वक्त जारी है। 1956 का आइन, 1962 का आइन पाकिस्तान का और 1973 का आइन जो है जो इस वक्त जारी है पाकिस्तान की रियासत पर। सही है। उसमें रियासत जम्मू कश्मीर को मुतनाज़ा इलाका तस्लीम किया गया, डिस्प्यूटेड टेरिटरी किया गया और कहा गया है कि जब तक कश्मीरी अपने प्लेबिसाइट को एक्सरसाइज नहीं करते, कोई डिसीजन नहीं करते फाइनल, उस वक्त तक जो रियासत जम्मू कश्मीर है वो मुतनाज़ा इलाका है एज पर द कंटेंट्स ऑफ द रेजोल्यूशन पास्ड बाय द यूनाइटेड नेशंस। जबकि उसके अगर आप पैरेलल देखें तो मकबूजा कश्मीर या पूरा स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर भारत ने इंतहाई अय्यारी और मकारी के साथ अपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर उसको आर्टिकल 1 जो होता है जिसमें इलाके डिफाइन किए जाते हैं कि कौन से इलाके किसी मुल्क के अंदर, फेडरेशन के अंदर, इंडिया अपने आप को यूनियन कहता है, यूनियन के अंदर शामिल है। तो उसने क्या किया कि आपने आर्टिकल 1 के अंदर रियासत जम्मू कश्मीर को शामिल किया, गोया उसने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को भी वायलेट किया और कश्मीरी अवाम के साथ जो 2 नवंबर 1947 को जवाहरलाल नेहरू ने वादा किया था कि मैं वादा करता हूँ अक़वाम आलम के साथ और कश्मीरी अवाम के साथ कि जो ही रियासत जम्मू कश्मीर के ऑक्यूपाइड एरिया जो है इंडियन ऑक्यूपाइड एरिया उसके अंदर हालात बेहतर होंगे तो हम वहाँ पर प्लेबिसाइट करवाएंगे और वहाँ पर जो प्लेबिसाइट होगा उसके नतीजे में जो डिसीजन आएगा वहाँ पब्लिक एट लार्ज का, तो उसके मुताबिक हम इसको रीसेट कर लेंगे। लेकिन आप उसकी अय्यारी और मकारी देखें कि 17 नवंबर 1949 को दिल्ली में एक दिल्ली मीटिंग होती है तो उसके अंदर वो 4 कश्मीरियों को वहां से बुलाता है। उसमें मिर्जा अफजल बेग, शेख अब्दुल्ला, मोतीराम भागड़ा और सईद मसूदी, यानी ये वो लोग हैं जो उसके हम ख्याल जी, ये मकबूजा कश्मीर से बुलाए गए दिल्ली में और जो मरकजी कानून साज
اسمبلی تھی یا کمیٹی تھی انڈیا کی، اس کے اندر جا کر انہوں نے یہ کام کیا کہ ان کو وہاں پر کشمیر کے نمائندے کے طور پر لیا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اس کی نیت کب سے ہی خراب تھی، یعنی 1949 سے ہی خراب تھی۔ اس وقت جو انہوں نے انڈین کانسٹیٹیوشن پہ بنیادی کام کیا، جو بنیادی پیرامیٹر سیٹ کیے انہوں نے، اس میں کشمیر کے لیے ایک دفعہ انہوں نے چوز کیا۔ اس دفعہ کا آرٹیکل کا نام تھا آرٹیکل 306، یعنی 306 306 پہ انہوں نے کام کیا۔ اس کی کیا منشا انہوں نے رکھی؟ انہوں نے یہ رکھا کہ ہم نے ہر صورت میں اسٹیٹ آف جموں کشمیر کو انڈین کانسٹیٹیوشن کے اندر شامل کرنا ہے۔ وہ اس دفعہ جو ہے 306 آخر میں آ کر دفعہ 370 بن گئی۔ اور اگر آپ نے انڈین کانسٹیٹیوشن کو دیکھا اور پڑھا، یعنی سٹارٹ میں یہ 306 تھی 306 تھی 1949 میں، 1949 میں، جی، اور بعد ازاں یہ کنورٹ ہوگی 370 میں۔ 370 میں، یعنی تبدیلیاں آتے آتے جی۔ یہ 370 میں چلے۔ جی، اس پہ میں تفصیل سے بات ذرا شارٹلی لیکن تفصیل سے بات کروں گا۔ وہ یہ ہے کہ جب انڈین کانسٹیٹیوشن نافذ ہوا، انڈیا کا کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ایک ہی دفعہ سڈنلی یا ایک ون ٹائم جو ہے نا وہ نافذ نہیں ہوا، بلکہ وہ انڈین کانسٹیٹیوشن مرحلہ وار جو ہے وہ نافذ ہوتا رہا ہے۔ اور اس میں جب 370 کو انہوں نے شامل کیا تو 370 کے انہوں نے 3 پورشنز بنائے، 370(1), 370(2), 370(3). پہلے جو پورشن ہے اس کا 371 جو ہے اس کے بھی انہوں نے 4 پارٹس بنائے، 371A، 1B، 1C اینڈ 1D۔ اب جو 370(1A، 1B، 1C، 1D ہے، اس کے اندر انہوں نے یہ ساری جو واردات ڈالی کہ کیسے ہم جو اس وقت کا نام نہاد انسٹرومنٹ آف ایکسیشن ہے اس سے ایکسیڈ کرتے ہوئے اپنا پورا کانسٹیٹیوشن ریاست جموں کشمیر پہ امپوز کریں گے، امپلیمنٹ کریں گے۔ اب چونکہ یہاں بہت زیادہ قانونی مشغافیوں میں جانا نہیں ہے، سمپلی ہم یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ 370 کے آڑ لے کر اس نے 1950 سے لے کر 1980 اور 85 تک یا 1990 تک انڈین کانسٹیٹیوشن کا تقریباً اس 370 کی آڑ میں 85% پورشن جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر پر اپلائی کر دیا تھا۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ریاست جموں کشمیر کے جو عوام ہیں انہوں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ریاست جموں کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ایک پلیبسٹ ہونا چاہیے۔ صحیح ہے۔ 1957 میں اقوام متحدہ کی قرارداد نمبر 122 پاس ہوئی، جس کے اندر اقوام متحدہ نے بھارت سے یہ کہا کہ آپ کشمیر کے معاملے میں جتنے میز لے لیں، جو بھی سٹیپس اٹھا لیں، جو مرضی کر لیں، لیکن اس سب کچھ کے باوجود یاد رہے کہ ریاست جموں کشمیر متنازع علاقہ ہے، ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، اور آپ کے اقدامات جو ہیں وہ کنسٹیٹیوشنل ہیں، لیگل ہیں، ایڈمنسٹریٹو ہیں، وہ کشمیر کی متنازع پوزیشن کو متاثر نہیں کر سکتے۔ لیکن چونکہ بھارت کی نیت شروع ہی سے خراب تھی تو وہ اس طاق میں تھے کہ جو ہم نے 370 کی آڑ میں، یعنی یہ آپ کنسٹیٹیوشن کس طرح سمجھیں کہ یہ ایک بہت بڑا کمپلیکیٹڈ مسئلہ تھا۔ انہوں نے یہ کام کیا کہ 1954 میں دفعہ 370 کی آڑ میں اسی کی ایک سیکشن کے تحت انہوں نے پریزیڈینشل آرڈر نکالا۔ وہ کہتے تھے کہ پریزیڈینشل آرڈر جو ہے وہ 370 کے تحت ہم تب نکالتے ہیں جب کوئی خصوصی بات جو ہے وہ صدارتی فرمان جس کو کہتے ہیں وہ جاری کرنا ہوتا ہے۔ سب سے پہلا جو دوسرے لفظوں میں ایک دبانے والا آرڈیننس۔ جی بالکل۔ 1950 میں انہوں نے سب سے پہلا پریزیڈینشل آرڈر نکالا اور 1954 میں دوسرا پریزیڈینشل آرڈر نکالا۔ اس پریزیڈینشل آرڈر کے تحت انہوں نے اس بات کو تھوڑا سا آپ تھوڑا دیکھیں گے کہ 1954 ہی میں انہوں نے دفعہ 370 کے تحت 35A کا اضافہ کیا، جس کو عام طور پہ ہم کہتے ہیں کہ دفعہ 370 ہٹا دیا اور 35A ہٹا دیا۔ اس سے جو ریاست جموں کشمیر کو بڑا نقصان ہو گیا۔ آپ یہ دیکھیں گے کہ 35A جو ہے وہ انڈین کانسٹیٹیوشن کا براہ راست ایسا نہیں ہے۔ 35A 1954 کے پریزیڈینشل آرڈر کے تحت جو ہے وہ اس میں شامل کیا گیا تھا۔ ہمارے ہاں بھی آرڈیننس جاری ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے، مطلب ایک آرڈیننس کی جگہ آپ اس کو نوٹیفیکیشن کہہ سکتے ہیں، یہ ایک نوٹیفیکیشن کے تحت کانسٹیٹیوشن کے اندر شامل کیا۔ اب ہم اگر اپنے پوائنٹ کی طرف آئیں تو وہ یہ تھا کہ جو ڈی آپریشنلائزڈ کیا گیا اس کو 370 کو، یعنی جو اس کی اسپرٹ تھی اس کو بھی، اور ڈی آپریشنلائز کے ساتھ اس کو ڈائلیوٹ کیا گیا، اور اس کا جو فنکشن تھا وہ 370
3 के अंदर मौजूद था। 370 के अंदर ही उन्होंने ये बात रखी हुई थी कि अगर हमने जो 370 1A 1B 1C 1D जो है इसको कभी हमने वापस अगर करना हो, रिवर्स करना हो तो कैसे करेंगे? वो 370 2 के तहत जो उन्होंने ये 3 के तहत उन्होंने 3 के तहत ये भी दे दिया था ऑप्शन कि हम इसको एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर निकालेंगे और इस तरह करके डाइल्यूट कर लेंगे। अब जहां तक मेरा ताल्लुक है, मेरा चूंकि मैं कानून का एक तालिब इल्म भी हूँ, वकील भी हूँ और एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हूँ, तो मैंने जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ा तो वो 370 नाम ही रह गया था। अलबत्ता 35A जो था उसके तहत मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों को वहाँ की प्रॉपर्टीज पे और प्लस जो है वो जॉब्स पे जो है ना एक तरह की मोनोपली जो है ना वो थी उनकी, या उनकी किसको कहते हैं बालादस्ती थी। यानी कश्मीर के बगैर उसमें कोई इंटर नहीं हो सकता। कश्मीरी बंदे के बगैर ना तो कोई यहाँ प्रॉपर्टी खरीद सकता था और ना जॉब ऑर्डर बन सकता था। चूंकि ये एक 370 के तहत जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर आया उसके तहत जो 35A की एडिशन किया गया उसके तहत एक तरह की प्रोटेक्शन उनको हासिल थी। अदरवाइज इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन मसलन उसमें यह था कि ऑडिट एंड अकाउंट्स वाला, पब्लिक सर्विस कमीशन वाला और उसके बाद जो है 365 सेक्शन जो है वो आर्टिकल जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का है उसके तहत इमरजेंसी नाफिज करने वाला जो है वो 354 और इस तरह के बहुत सारे जो दफात थे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के वो उन्होंने मकबूजा कश्मीर पे अप्लाई कर दिए थे। गोया गवर्नर राज वहाँ के मकबूजा कश्मीर के कॉन्स्टिट्यूशन के मेरे ख्याल में 35 आर्टिकल 35 के तहत 35 के तहत लागू होता था, जबकि इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के तहत भी सदारती जो हो जिसको कहते हैं प्रेसिडेंशियल राज, सदारती राज जो है वो नाफिज करने के लिए उन्होंने अप्लाई कर दिया था बहुत 65-64 में। फिर आपको जिस तरह के मालूम है कि पहले वज़ीर आज़म होता था, वहाँ सदर होता था, वो भी उन्होंने वहां से रिमूव किया, उन्होंने वज़ीर आला और गवर्नर कर दिया। और फिर 5 अगस्त 2019 को उन्होंने आखिरी बात डाली कि रियासत जम्मू कश्मीर को जो उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन के तहत यूनियन स्टेट बनाया हुआ था उस यूनियन स्टेट को भी उन्होंने खत्म करके डिवाइड करके रियासत जम्मू कश्मीर के मकबूजा पार्ट को उन्होंने 2 टेरिटरीज के अंदर तकसीम कर दिया। एक टेरिटरी जो है वो जम्मू एंड कश्मीर है ऑक्यूपाइड और दूसरी जो है वो लद्दाख है। और जो लद्दाख वाली टेरिटरी है उसके अंदर जो है यूनियन टेरिटरी के अंदर उन्होंने ना हाई कोर्ट दिया ना असेंबली दी। इससे ये साबित होता है कि वो उस रियासत को तकसीम करके हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहता था। और इसमें मैं आपके तवसत से एक बात और भी करना चाहता हूँ कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बहुत सारी जो है ना ब्लंडर्स किए गए, लेकिन चूंकि हमारे यहाँ जो है वो इन चीज़ों पे रिसर्च करने का, इनको प्रोब करने का और इनको प्रेजेंट करने का या इनको मतलब काउंटर करने के लिए हमारे यहाँ इस तरह की मतलब मामला नहीं हुए। मसलन मैं आपको ये बात बताऊंगा कि कॉन्स्टिट्यूशनल जो ब्लंडर्स हैं वो इंडिया की समझ लें कि सेकंड नेचर है, उनका वो आदत बन चुकी होती है, हैबिट है उनका। जिस तरह हैबिचुअल क्रिमिनल्स की एक आदत होती है, वो करते हैं मतलब उनकी जो वारदात डालते हैं, हैबिट बन चुका होता है, कैरेक्टर बन चुका होता है उनका। इसी तरह आप देखें कि जिस वक्त इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन उन्होंने प्रिपेयर किया है उस वक्त उन्होंने रियासतों के 4 दर्जे रखे हुए थे। नहीं, पूरे इंडिया के लिए उन्होंने ए रियासत, बी रियासत, सी रियासत एंड डी रियासत रखा हुआ था। और जो रियासत जम्मू कश्मीर थी उसको भी रियासत बी में रखा हुआ था। हम जब देखते हैं कि रियासत के अंदर उन्होंने ये काम किया, एक टाइम पे उन्होंने आकर कॉन्स्टिट्यूशन के तहत अपनी रियासतों को उन्होंने खत्म करके सिर्फ ए रियासत और डी रियासत कर दिया। ए रियासत से मुराद ये है कि उस वक्त जो एट द टाइम ऑफ पार्टीशन ऑफ सब कॉन्टिनेंट जब अंग्रेजों ने उनको दिए थे 10 सूबे, उसको इंडिया ने रखा ये हमारी ए रियासतें हैं। बड़ी बड़ी जो रियासतें बाद में थी जो प्रिंसली स्टेट्स थी उनको रखा उन्होंने बी रियासत। जो चीफ स्टेट्स होती थी बहुत छोटी छोटी रियासतें जिनमें लेफ्टिनेंट गवर्नर होते थे उनको उन्होंने रखा सी रियासत, सी स्टेट्स। और जो बिल्कुल ही छोटे इलाके होते थे तो उनको उन्होंने रखा यूनियन टेरिटरी, यूटी कहते थे उसको। अब आकर उन्होंने ये देखा कि पहले वल्लभ भाई पटेल और नेहरू ने घेरा वहां से 562 रियासतों में से राउंड अबाउट 540 रियासतों को कि तुम आओ यूनियन टेरिटरी में शामिल हो, हम बहुत बड़ी जमहूरियत हैं, हम बहुत बड़ा सोशो डेमोक्रेटिक स्टेट हैं। लेकिन बाद में हमने देखा कि जब उन रियासतों को घेर के बड़ी उनको स्टिक एंड कैरेट के तहत यूनियन में लाया तो बाद में आकर उस चैप्टर ही को डिलीट कर दिया जिस चैप्टर की गारंटीज के तहत उनको कॉन्स्टिट्यूशनलाइज किया गया था। कई रियासतें जो इंडिया में गायब हो गई, यानी उन सारी रियासतों को उन्होंने ऐसे हवा में गायब किया कि उनका पूछने वाला, उनके आंसू पूछने वाला भी कुछ नहीं था। उनका प्री पर्स गया, उनका पार्लियामेंट गया, उनका स्टेटस गया, उनका सब कुछ खत्म करके सही है। और बाद में फिर उन्होंने आकर सी रियासत बहाल की। अब आप ये अंदाजा लगाएं कि जो जजीरा अंडमान है, अंडमान और निकोबार,
اس سٹیٹس میں لا کر ریاست جموں کشمیر کو انہوں نے ڈال دیا، جو ایک تاریخی ریاست ہے، بہت بڑی ریاست ہے، اس کی تاریخ ہے اور اس کی تہذیب ہے اور تمدن ہے اور اس کے ایک اقوام متحدہ کی قراردادیں موجود ہیں۔ برصغیر کی موجودگی میں بھی وہ الگ نقشے جی، پہ وہ ایک موجود سینٹرل ایشیا کی ریاست ہے سینٹرل جو ایشیا بدقسمتی کے ساتھ جو ہے وہ انڈیا کے پاس چلی گئی، اور وہاں کے ہمارے جو کشمیری لیڈرز ہیں اس وقت کے، ان کے کچھ مطلب غلط اقدامات کی وجہ سے گئی۔ حالانکہ جو 3 جون پلان تھا اور انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ تھا، اس کے تحت آٹومیٹکلی جو ہے نا وہ پاکستان کی ایسا تھی۔ فار ایگزامپل، جب 3 جون پلان اور انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ کے تحت ریلیجیس ڈیموگرافک جو ہے نا ڈویژن کی بنیاد پہ سب کنٹیننٹ جب ڈیوائیڈ ہوا، تو اس میں انڈیا نے یہ پلی لی نا کہ حیدرآباد دکن نے خود مختار یا پاکستان کے ساتھ الحاق کا فیصلہ کیا ہے، جونا گڑھ نے کیا، اس کی 3-4 اور جو مطلب پیرافریز تھی انہوں نے کہا، لیکن انڈیا کے لیڈروں نے کہا کہ یہ ریاستیں تو 100% نہیں تو 80% ہندو اسٹیٹس ہیں، ان کے اندر ہندو رہتے ہیں، تو یہ کیسے پاکستان کے ساتھ جا سکتی ہیں؟ پاکستان تو مسلمان اسٹیٹ ہے۔ تو اسی طرح اگر اسی آرگومنٹ کو لیں جس آرگومنٹ کے تحت انہوں نے حیدرآباد کو، جونا گڑھ کو پاکستان کے ساتھ نہیں ملنے دیا، تو اگر بندہ ان سے یہ پوچھے کہ یہ جس میں 86% ہمارے اعداد و شمار کے مطابق 90%، لیکن ان کے تحت 86% جو مسلمان ہیں، وہ ریاست جو ہے وہ بھارت کے ساتھ کیسی چلے گی؟ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بھارت کی نیچر یہ ہے کہ وہ نہ انٹرنیشنل لا کو اپلائی کرتا ہے، نہ مانتا ہے اس کی ڈیموکریسی، اس کا رول آف لا، اس کی تہذیب، اس کا تمدن، سب ایک تماشا ہے، وہ دھوکہ ہے، فریب ہے۔ جس طرح کہ اس نے شیخ عبداللہ کو اس وقت شیشے میں اتارا اور اس کو فریب اور دھوکے کے اندر لا کر اس نے اپنی طرف راغب کیا، اور راغب کرنے کے بعد اس نے جب ریاست جموں کشمیر کو پاکستان کے ساتھ جڑنے سے روکا اور پھر اس پہ قبضہ کر لیا، پہلے ملیٹریلی قبضہ کیا اور اس کے بعد آہستہ آہستہ اس پہ اپنے جو سو کالڈ کنسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہیں یا پروویژنز ہیں ان کے تحت جو ہے ریاست جموں کشمیر کو اڑپنے کی کوشش کی۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 370 جو آخری ہمارا لاسٹ ورڈ ہے وہ یہ ہے کہ 370 کوئی اتنا بڑا مطلب جس کو کہتے ہیں لینڈ مارک قسم کا معاملہ نہیں تھا، چونکہ 370 جو آرٹیکل آف دی انڈین کانسٹیٹیوشن تھا اس کو وہ کمپلیٹلی ڈی آپریشنلائزڈ، ڈی فنکشنل اور ڈائلیوٹ کر چکا تھا۔ صرف وہاں جو بات بچتی تھی وہ بچتی تھی 35A کی، جس کے تحت کشمیریوں کو نوکریوں کا اور زمینوں اور جائیدادوں کا جو حق حاصل تھا وہ اس یونین ٹیریٹری کے تحت وہ ختم کر دیا گیا۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ پبلک انٹرنیشنل لا میں اگر ہم پہلے تو ہم جو ریاست جموں کشمیر کا بھارت کے ساتھ علاقہ اس کو مانتے ہی نہیں، ہم تو یہ کہتے ہیں یہ متنازع علاقہ ہے، اس میں پلیبسٹ ہونا چاہیے۔ مہاراجا نے جس وقت علاقہ کیا تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ اس وقت مہاراجا مفرور ہو گیا تھا، وہاں سے فرار ہو گیا تھا، اس کے پاس اقتدار اعلیٰ ہی نہیں تھا۔ آزاد ریاست جموں کشمیر میں چونکہ سردار ابراہیم صاحب کی جو سابق ہمارے پریزیڈنٹ ہیں ان کی صدارت میں یہاں گورنمنٹ جو انقلابی گورنمنٹ باغی گورنمنٹ قائم ہو چکی تھی، لہٰذا مہاراجا کے پاس کچھ اختیار تھا ہی نہیں کہ وہ وہاں سے علاقہ۔ حالانکہ مہاراجا نے پہلے پاکستان کے ساتھ علاقہ کیا، ایگزیکٹلی انہوں نے ڈاک کا نظام اسی کے جی بالکل جھنڈے لہرائے، سب چیزیں کی وغیرہ وغیرہ، لیکن اس میں رائے صاحب جو دیکھنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ اگر انڈیا کے ساتھ کشمیر کا کچھ نہ کچھ تھا مان لیا جائے تو اس نے یونیلیٹرلی جو ہے وہ سارا کچھ ختم کر دیا۔ اس 370 کے تحت جو ان کے آپس میں کچھ تعلقات بنے تھے اس سے جب اس نے بیک آف کیا ہے تو لہٰذا ریاست جموں کشمیر جو ہے وہ متنازع 1949 والی پوزیشن پہ چلی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی یہاں پہ کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو دونوں دفعات ہیں 370 اور 35A جی ان کے منسوخ ہونے کی وجہ سے کشمیریوں کا جو انڈیا کے ساتھ وہ معاہدہ تھا وہ ختم ہو گیا، جی ختم یہ آزاد ہو گئی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ بنیادی طور پر ایک اسموک سکرین تھی۔ اسموک سکرین تھی 370 بنیادی طور پر کسی بھی کانسٹیٹیوشن کا ہوتا ہے آرٹیکل 1۔ انڈین کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 1 یہ کہتا ہے کہ ریاست جموں کشمیر از انٹیگرل پارٹ آف دی انڈین یونین۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ کشمیر کا سقوط جو ہوا ہے، سری نگر فال جو ہوا ہے، وہ اس وقت ہوا ہے کہ جس وقت انڈیا نے اپنے آرٹیکل 1 کے اندر کشمیر کو یونین اسٹیٹ قرار دے دیا۔ اب ہم یہ کہتے ہیں کہ انڈیا نے دھوکے فریب کے ذریعے جو کشمیریوں کو جھانسے میں لایا تھا وہ لایا تھا 370 کی آڑ میں۔ اب جب کہ وہ دھوکہ جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے تو انڈیا کو چاہیے کہ اپنے کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈمنٹ کرے، وہاں یہ کنڈیشن ڈالے کہ ہم نے 370 بھی ختم کر دیا ہے اور آرٹیکل 1 میں جو کشمیر کو یونین اسٹیٹ بنایا ہوا تھا اس کو بھی ہم ختم کرتے ہیں۔ اب نہ یونین ٹیریٹری ہے نہ اسٹیٹ ہے، لہٰذا یہ متنازع ہو گیا 100%۔ اور آزاد ریاست جموں کشمیر کی حکومت کو بھی چاہیے کہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کے تحت غالباً
दफा 13 के तहत जो है वो हमारे आर्टिकल 13 के तहत या 12 के तहत जो यहाँ पर प्लेबिसेट एडवाइजर का जो तकर्रर होता है वो प्लेबिसेट एडवाइजर का तकर्रर करें और अक़वाम मुत्तहिदा को लिखें कि चूंकि भारत ने जो वहाँ पर कॉस्मेटिक कॉन्स्टिट्यूशनल एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लिए थे वो उसने विड्रॉ कर लिए, लिहाजा कश्मीर का भारत की यूनियन के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ये पूरे का पूरा मुतनाज़ा है और अक़वाम मुत्तहिदा को इंटरवीन करके यहाँ पर प्लेबिसेट करवाना चाहिए। और रियासत जम्मू कश्मीर को ईस्ट तैमूर के जरिए के तहत जिस तरह की ईस्ट तैमूर के अंदर वहाँ प्लेबिसेट हुआ था तो उसके मुताबिक जो है रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम को भी हक दिया जाए कि वो अपने मुस्तकबिल का फैसला करें ताकि ये खिता भी अमन खुशहाली और तरक्की की तरफ जा सके। जो भारत के गासबाना जारियाना रवैयों और इकदाम की वजह से और जबर की वजह से और फौजी जबर की वजह से जो है वो इस वक्त लोगों का मुस्तकबिल जो है वो तारीख हो चुका है। आप देखते हैं कि मकबूजा कश्मीर के अंदर उसने बहुत बड़ा तवील अरसे के लिए 2 साल लॉकडाउन जो है लगाया, उसके बाद कर्फ्यू लगाया, उसके बाद उसने पकड़ दकड़ की, वहाँ पर ख्वातीन को बच्चों को घरों से निकाल के लाए, जो जिसको चाहते थे शूट कर जी बिल्कुल शूट करते हैं। वहाँ चूंकि उन्होंने मुकम्मल तौर पर जो उसकी जो एक मकामी पोजीशन थी, जो लोकल उसकी अथॉरिटी थी उसको खत्म करके मरकज के तहत लाया और वहाँ पर जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है, ये भी तौहीन है वहाँ की कि लेफ्टिनेंट गवर्नर को वहाँ पर अपॉइंट किया उन्होंने। सबसे पहले वहाँ सदर था, वज़ीर आज़म था, फिर वज़ीर आला गवर्नर किया, अब लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है गवर्न कर रहा है वहाँ पर और सारे इख्तियारात 90% उसके पास है, 10% वो चीजें सिर्फ साइन करना है फाइल पे। उमर अब्दुल्ला के पास इसके अलावा कोई काम नहीं है, जो मतलब वहाँ एक सेक्शन ऑफिसर का काम होता है वो काम उमर अब्दुल्ला कर सकता है। सही। अच्छा, इसमें मजीद में थोड़ा सा जिस तरह आलमी दुनिया के सामने भारत नंगा हुआ, तो इसमें आप क्या कहना चाहेंगे कि आलमी दुनिया ने इस वाक़े के बाद जो इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल डिजास्टर किया उसके बाद उनके कश्मीर के साथ क्या तल्लुकात रहे, क्या उनके रद्द-ए-अमल रहा? देखें, दुनिया जो है जो मुल्क मायदों से, जो मुल्क इकरारनामों से मुकर जाता है, बैक ऑफ कर जाता है, बैक आउट कर जाता है और मुनारफ हो जाता है, तो उनको दुनिया जो है इज्जत की निगाह से नहीं देखती। अब हम ये समझते हैं कि दुनिया में अक़वाम आलम में सब लोग जानते हैं कि भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को वायलेट करते हुए मकबूजा कश्मीर पर जो जबराना कब्जा कर रखा है। लेकिन चूंकि वो एक कहता था कि हम दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत हैं, हम दुनिया की सबसे बड़ी मिडिल क्लास रखते हैं, हम बड़ी इकोनॉमी है, हम मिलिटरीली बहुत बड़ी कुव्वत है, लेकिन अभी 9 और 10 मई को अल्लाह ताला ने उसका भी वो गुरूर जो है पाकिस्तानी अफवाज के हाथों जो है पाश कर दिया है। अब खुद उनके तजिया नगार ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान को इन 78 या 80 सालों में सबसे ज्यादा पिजराई मिली है। इस वक्त वो कह रहे हैं कि इस वक्त दुनिया की जितनी बड़ी आलमी कुव्वत है वो पाकिस्तान को इज्जत की निगाह से देखती है और पाकिस्तान अगर इस मौका पर दुनिया के सामने ये रखता है कि भारत जो है गासिब है, जाबर मुल्क है जिसने वहाँ के अवाम को जो है वादा करके वहाँ पर कब्जा कर रखा है, तो मैं ये समझता हूँ ये एक मुनासिब मौका है और पाकिस्तान को इस चीज़ को उसके अक़वाम आलम के सामने रखना चाहिए कि जी जो भारत है उसका मगरू चेहरा जो है वो आपके सामने आ चुका है, लिहाजा कश्मीर का फैसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत किया जाए। अच्छा, इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल में भरपूर अंदाज में तहरीकें पेश की गई, करारदादें पेश की गई, लेकिन को प्रिजाई नहीं मिल सकी, वो मजबूती नहीं मिल सकी। आपकी बात से किसी हद तक मैं इतफाक करता हूँ, लेकिन उसके पीछे एक चीज़ थी कि इंडिया का एक बहुत पुराना एक तहजीबी कल्चरली और जमहूरियत का एक चेहरा था लोगों के सामने, और वो जवाहरलाल नेहरू का, महात्मा गांधी का, वो समझते थे कि ये बड़े नफीस लोग हैं, ये कानून पसंद लोग हैं। अब जबकि मोदी की जब वहाँ पर सरकार आई है तो दुनिया के सामने उसका एक मतलब समझ लें कि एक मुकरू चेहरा जो है वो आया है। अब दुनिया ने देख लिया है कि मोदी सरकार मुकम्मल तौर पर जो है वो सबसे ज्यादा जो है वो सेक्टेरियनिज्म पे यकीन रखती है, वो इंसानियत पे यकीन नहीं रखते बल्कि तफरकाबाजी पे रखते हैं, नस्ल पे, रंग पे रखते हैं, मजहब पे यकीन रखते हैं, जिस बुनियाद पे उन्होंने दीगर अक़लीतों को उनके अपने इलाकों में गुजरात में क्या कर रहे हैं, उन्होंने नागालैंड में, त्रिपुरा में, मिजोरम में, हर जगह पे अक़लीतों को जो है उन्होंने दीवार के साथ लगाया हुआ है। तो ऐसे मौके पे मैं ये कहता हूँ कि ये मुनासिब मौका है हुकूमत पाकिस्तान के लिए, हुकूमत आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर के लिए कि वो अक़वाम आलम के सामने ये बात रखें और ख़ासकर मकबूजा कश्मीर के जो अवाम हैं उनको भी एक मौके पर दोबारा जो मैं उनको जो अपील करूँगा कि वो मायूस नहीं हों, बल्कि रियासत जम्मू कश्मीर को पाकिस्तान के अवाम उनके साथ हैं और इंशाअल्लाह वो वक्त ज़रूर आएगा जब मकबूजा कश्मीर की आज़ादी जो है वो इंशाअल्लाह नसीब होगी और वो भी आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर के तरह
ایک خوشحال پرامن اور ترقی یافتہ بن کے انشاءاللہ دنیا کے جو ہے نا اقوام عالم کے پلیٹ فارم پہ چمکیں گے انشاءاللہ. یہ تو اس نے آپ نے مزید بات کی ہے. اب نقصان کیا ہوا ان دفعات کا کشمیر کے جو لوگ ہیں اسپیشلی مقبوضہ کشمیر میں؟ مقبوضہ کشمیر میں جب تک رائے صاحب جہاں تک میری رائے ہے نقصان کچھ بھی نہیں ہوا، بلکہ انڈیا کا مکروہ چہرہ جو ہے وہ سامنے آیا ہے. بنیادی بات یہ ہے کہ میں اس بات پہ قائم ہوں کہ 370 کے ذریعے مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو ایک دھوکے اور فریب میں مبتلا کیا گیا تھا. صرف 35A کے تحت کچھ جابس اور پراپرٹی پہ ان کے رائٹس کو تسلیم کیا گیا تھا. جہاں تک ریاست جموں کشمیر کے متنازع ہونے کی پوزیشن ہے تو اس کو انڈیا کے آرٹیکل 1 کے اندر انہوں نے انکارپوریٹ کر دیا کہ یہ ہمارا انٹیگرل پارٹ ہے. میں اس کی مثال آپ کو اس طرح دوں گا کہ کسی خاتون کی شادی ہوتی ہے، اس کا نکاح ہو جاتا ہے، لیکن اس میں یہ لکھا جاتا ہے کہ اس کو خاوند PC ہوٹل پہ کھانا کھلائے گا. لیکن اگر خاوند اس کا 2 سال بعد اس کو PC ہوٹل پہ کھانا نہ کھلا سکے تو اس کا نکاح تو مطلب باطل نہیں ہوتا نا. صحیح. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ کشمیریوں کو دھوکے کے ذریعے انڈین کانسٹیٹیوشنل فریم ورک کے اندر لایا گیا تھا، اور جس کی بنیاد پہ وہ جو کاسمیٹک میئرز تھے وہ ختم ہو چکے ہیں. مقبوضہ کشمیر جو ہے وہ آزاد ریاست جموں کشمیر، پورا اسٹیٹ آف جموں کشمیر متنازع ہو چکا ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انڈیا کا مکروہ چہرہ سامنے آ گیا ہے. جب انڈیا کا مکروہ چہرہ سامنے آیا ہے تو ریاست جموں کشمیر 1949 کی پوزیشن پہ چلی گئی ہے. جب 49 کی پوزیشن پہ چلی گئی ہے تو اب اس کا کانسٹیٹیوشنل پارٹ نہیں ہے. جب پارٹ نہیں ہے تو وہاں پلیبسٹ ہونا چاہیے، اور پلیبسٹ کو ایکسرسائز کرنے کے لیے پاکستان کو، یعنی آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت مقبوضہ کشمیر انڈیا کا حصہ نہیں ہے سوائے جبر کے. سوائے جبر اس میں یعنی قانونی لحاظ سے بھی انہوں نے واپس لے لیے. وہ ملک آزاد ہے لیکن انہوں نے بذریعہ بندوق فورس اور جبر کے ان کو ادھر رکھا. ایگزیکٹلی جو پاکستان کو جبرن ٹیک اوور کرنے کے لیے کچھ پرابلمس تھی کہ کنسٹیٹیوشنل ارینجمنٹس تھی، اب وہ ختم ہو چکی ہیں. اب اگر پاکستان اور آزاد کشمیر والے زور لگائیں اس سے چھین لیں تو دنیا کا کوئی قانون ان کو یہ نہیں کہے گا کہ آپ نے غلط کام کیا. نہیں صحیح کہا اس میں. جی یہ ملک نصیر اعوان میرا پورا نام ہے. صحیح سر. میں سپریم کورٹ کا وکیل ہوں. نیلم ویلی سے میرا تعلق ہے. نیلم ویلی آپ کس جگہ سے؟ باڑیا سے میرا تعلق ہے. باڑیا باڑیا رہتا ہوں میں، اور میں جو ہے نا یعنی باڑیا بھی تو بالکل ایک لسٹ پہ ہے. جی LOC پہ ہی ہیں ہم، اور ہم جو ہے فرسٹ ڈیفینس لائن ہے، اور ہم جو ہے دفاع پاکستان اور آزاد کشمیر کے لیے جو ہے اپنی جانیں، اپنا مال اور اپنا وقت جو ہے وہ قربان کرتے ہیں. نیلم ویلی کا تحریک آزادی کے اندر بڑا کنٹریبیوشن ہے، اور آئندہ بھی جب کبھی آزادی کے لیے ہماری ضرورت پڑی تو انشاءاللہ ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ انشاءاللہ اس میں اپنا کردار ادا کریں. صحیح. ہمارے ساتھ اس وقت بہت اچھی گفتگو ہو رہی تھی، اور ہم جو ہمارے سوشل میڈیا صارفین ہیں ان سے ہم اجازت چاہیں گے، لیکن ہمارا FM ریڈیو پہ گفتگو جاری رہے گی کیونکہ ہمارا بہت اہم ٹاپک ہے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے تاکہ ایڈوکیٹ صاحب کی جو گفتگو ہے اور اتنی ٹپیکل گفتگو ہے اور ایسے رازوں سے پردہ اٹھا رہے ہیں جو کہ شاید ہی افشاں ہوں. تو میں سوشل میڈیا صارفین سے اجازت لیتے ہوئے FM پہ اپنی گفتگو کو جاری رکھتا ہوں.